बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल: ऐसा कौन सा पैगंबर है जिसको अल्लाह ने 2 बार मौत दी? जवाब: हजरत अजीज अलैहिस्सलाम। सवाल: कौन कौन से नबी ऐसे हैं जिन्होंने शादी नहीं की? जवाब: हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत यहया अलैहिस्सलाम। सवाल: किस नबी की एड़ियां रगड़ने से आबे ज़मज़म जारी हुआ था? जवाब: हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की। सवाल: किस सूरत में हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम की सूर की कफियत बताई गई है? जवाब: सूरतुल मनून में। सवाल: अल्लाह ताला किस गुनाहगार इंसान को पसंद करता है? जवाब: तौबा करने वाले को। सवाल: हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का इंतकाल कितनी उम्र में हुआ? जवाब: 120 साल की उम्र में। सवाल: शोहर के किस अमल से बीवी खूबसूरत होती है? जवाब: हुस्न इखलाक से। सवाल: हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डालने के लिए कितने आदमी मंजनीक चलाने पर मामूर थे? जवाब: 400 आदमी। सवाल: हजरत अजीज अलैहिस्सलाम को 100 साल की नींद से उठने के बाद किसने पहचाना था कि यही अजीज अलैहिस्सलाम है? जवाब: हजरत अजीज अलैहिस्सलाम की खादमा ने पहचाना था। सवाल: हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने निकाह ना करने का किन लोगों से मना फरमाया था? जवाब: कनानियों में। सवाल: बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले किस सहाबी ने लिखी? जवाब: हजरत खालिद बिन सईद रजी अल्लाह तआला अन्हो ने। सवाल: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वलादत के मौके पर किन 3 मोजज़ात पैदाइशी से मुतअस्सिफ थे? जवाब: नाव से बरीदा थे, खतनाशुदा थे और हालत सजदा में थे। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौनियत अबू इब्राहीम किसने रखी थी? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी ज़माना था। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और यह कहकर आवाज़ दी, या अब्बा इब्राहीम, जिससे आपकी कौनियत अबू इब्राहीम हो गई। सवाल: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तबलीग से तंग आकर नमरूद ने कितनी फ़ौज तैयार की थी? जवाब: 60 लाख फ़ौज। सवाल: कौम समूद के लोग कहाँ घर बनाते थे? जवाब: कौम समूद के बारे में कहा जाता है
وہ لوگ پہاڑوں میں گھر تراشتے تھے۔ سوال: بتائیے کس بادشاہ نے یہ اعلان کیا تھا کہ جو شخص جالوت کو قتل کرے گا وہ میری بیٹی اور آدھی سلطنت کا مالک ہوگا؟ جواب: جالوت کو قتل کرنے کا یہ اعلان طالوت نے کیا۔ سوال: نمرود کی فوج کس عذاب الہی سے ہلاک ہو گئی؟ جواب: مچھروں کے عذاب سے۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم جب ایک ہی قسم کی غذا من و سلوہ کھاتے جی بھر گیا تو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کن چیزوں کی فرمائش کی؟ جواب: کھیرا، ککڑی، لہسن، پیاز اور سبزیاں۔ سوال: مشرکین و کفار کی چھوٹی نابالغ اولادیں آخرت میں کس جگہ رہیں گی؟ جواب: مشرکین کی نابالغ اولاد صحیح قول کے مطابق جنت میں جائیں گی اور یہ اہل جنت کی خادم ہوں گے۔ سوال: کون ہے جو صبح سے لے کر شام تک سورج کی طرف دیکھتا رہتا ہے؟ جواب: سورج مکھی کا پھول۔ سوال: شیطان کی سب سے پہلی ملاقات زمین پر کس جانور سے ہوئی تھی؟ جواب: مچھلی سے۔ سوال: باسی روٹی کس بیماری کا بہترین علاج ہے؟ جواب: اگر آپ صبح نہار میں باسی روٹی دودھ کے ساتھ کھاتے ہیں تو آپ کی شوگر کنٹرول رہے گی۔ سوال: غسل کرتے ہوئے جسم پر کتنی مرتبہ پانی بہانا فرض ہے؟ جواب: 3 بار۔ سوال: گھر میں کون سا جانور پالنے سے روزانہ ثواب میں کمی ہوتی ہے؟ جواب: کتا پالنے سے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکاح سے پہلے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے کتنے نکاح ہو چکے تھے؟ جواب: 2 نکاح۔ سوال: صبر جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے، یہ کس کا قول ہے؟ جواب: حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا۔ سوال: بتائیے لالچ انسان کی مثال قرآن مجید میں کس جانور سے دی گئی ہے؟ جواب: کتے سے۔ سوال: جنت البقیع میں سب سے پہلے کون سے صحابی دفن ہوئے؟ جواب: حضرت عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال: حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کس فرشتے کے ساتھ مل کر حجر اسود ڈھونڈا تھا؟ جواب: حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ۔ سوال: کس قوم کی توبہ اللہ تعالی نے قبول نہیں کی تھی؟ جواب: قوم یونس علیہ السلام کی۔ سوال: کس صحابی کو بلیوں کا باپ کہا جاتا ہے؟
جواب: حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو